अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बेबरस ने देखा कि एक छोटी सी लकड़ी की मेज़ के गिर्द तीन अफराद बैठे हुए थे। उनमें अबू खविल्द के अलावा बहाउद्दीन ज़ुहैर और एक नाशनासा शख्स था। वो तीनों बेबरस की सूरत देखकर हैरत के आलम से बह रहे। कुछ तवक्कुफ के बाद इब्न खविल्द उससे गोया हुआ। बेबरस, तुम्हें पहले बाहर दरवाजे पर दस्तक देना चाहिए थी, फिर अंदर आना चाहिए था। उस्ताद मोहतरम, मैं इस कोताही की माफ़ी चाहता हूँ। मैं अपने ख्यालों में मगन यहाँ से गुजर रहा था कि दरो दीवार ने मुझे मुखातिब किया कि यहाँ कुछ गड़बड़ है। कोई मेरे आका के खिलाफ साजिश का ताना बाना तैयार कर रहा है, इसलिए बिला इजाज़त बेधड़क अंदर घुस आया। बेबरस, तुम्हारे अंदाज में जरहियत के साथ साथ बेअदबी भी झलक रही है। तुम ये मत भूलो कि तुम नजमुद्दीन अयूब के मामूली से गुलाम हो। बहाउद्दीन ज़ुहैर उसके अंदाज पर फट पड़ा। मोअज़्ज़ज़ अमीर, मैं आपकी तहे दिल से इज़्ज़त करता हूँ, मगर अपने आका की हिफाजत करना भी मेरी जिम्मेदारी है। याद रखिए कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ उनकी ज़ात पर कोई हर्फ नहीं आने दूंगा। बहाउद्दीन ज़ुहैर ने कुछ बोलना चाहा था कि अबू खविल्द ने हाथ के इशारे से उसे मना कर दिया। बेबरस, यहाँ हो, तुम शायद हमारी गुफ्तगू को गलत मतलब दे रहे हो। अबू खविल्द नरमी से बोला, यहाँ नजमुद्दीन अयूब के बारे में किसी किस्म की साजिश की मनसूबाबंदी नहीं की जा रही, बल्कि उनकी नादीदा मदद के लिए सलाह मशवरे किए जा रहे हैं। मुझे खुशी है कि तुम भी चले आओ। यकीनन हम इकट्ठे बैठकर कोई उम्दा लाया अमल तैयार कर सकते हैं। अबू खविल्द के चेहरे पर छई हुई सच्चाई की झलक देखकर वो लम्हा भर के लिए खुद को मुतमईन करने में कामयाब हो गया था। बेबरस ने भी आगे बढ़कर उनके बराबर नशीस संभाल लिया। नाजरीन, गाजी अब्दुल्ला शाफी को कहरा से रुसवा करके निकाला गया था। वो मायूसी के आलम में कहरा से खाली हाथ अपने एहलो याल के साथ निकला और 7 शाबान 637 हिजरी को शहरुल करक पहुंचा। उसका इरादा दमिश्क जाने का था, मगर जब उसे यह मालूम हुआ कि नजमुद्दीन अयूब कला करक के जिंदान खाने में मुकीद है, तो उसने दमिश्क जाने का इरादा मुलतवी कर दिया। वो नजमुद्दीन अयूब से मुलाकात करना चाहता था। उसके दिलो दिमाग में जमालुद्दीन अलमराई से खौफनाक इंतकाम लेने की ख्वाहिश करवटें लेने लगी। वो इन दिनों करक की एक छोटी सी सराय में मुकीम था। एक शाम उसने उम्दा पोशाक जेबतन की और कसरे शाही की राह ली। उसके अंदाज व अतवार से दरबान मुहावजों को मालूम हो गया कि यह शख्स उमरा के तबके से ताल्लुक़ रखता है। पूछ गुछ के बाद उसे शाही मेहमान खाने तक पहुंचा दिया गया। काफ़ी देर तक उसे इंतज़ार करना पड़ा। फिर जाकर हकीमुल करक मलकुन नासिर दाऊद की आमद हुई। उसकी आमद पर वो मुअद्दब अंदाज में खड़ा हो गया। मलकुन नासिर दाऊद ने उसके सरापे पर गहरी निगाह डाली और फिर इस्ताफामिया अंदाज में उसे तकने लगा। हजूर का इकबाल बुलंद हो। मैंने आपके कीमती वक्त में जो नकब लगाई है, इसके लिए तहे दिल से माजरत का खासगार हूँ। मेरा नाम गाजी अब्दुल्ला शाफी है और मैं बलाद मिस्र का बासी हूँ। एक ख़ास अमर के लिए आपको तकलीफ़ देने की ख्वाहिश लिए यहाँ आया हूँ। मुझे यकीन है कि आप मेरी ख्वाहिश को रद्द नहीं फरमाएंगे। मेरा ख्याल है कि मैं तुम्हारी गुफ्तगू का मतलब समझ नहीं पाया। तुम साफ अल्फाज में बयान करो कि तुम्हें क्या चाहिए। हक़ मुल्क रख, आप तो सुल्तान बाकमाल हैं। जो कुछ मुझे चाहिए वो आपकी कुदरत व दस्तरस में है। सिर्फ आपका कौल दरकार है, फिर वाकई मुझे मिल जाएगा। मुद्दा जाने बगैर मैं तुम्हें कोई कौल करार क्यों कर दे सकता हूँ। मैं सुल्तान अली को मजबूर भी नहीं कर सकता। अगर कौल ईफा मुयसर आ जाता तो मैं पुरुमीद हो जाता। मिस्री अमीर मलकुन नासिर दाऊद नरम लहजे में गोया हुआ, तुम बेफिक्र रहो। हम हत्ता इम्कान कोशिश करेंगे कि तुम्हारी हर जायज़ बात को पूरा किया जा सके, ताकि तुम यहाँ से ना खुश ना जाओ। मेरे इल्म में आया है कि बलाद शर्किया के सुल्तान नजमुद्दीन अयूब को आपने किसी कला में कैद कर रखा है। मैं उनसे एक मुलाकात करना चाहता हूँ। गाजी अब्दुल्ला शाफी ने हिम्मत बांध कर अपने दिल की बात कह डाली। ये अलग बात थी कि उसकी आवाज़ फरते खौफ से लरसती हुई महसूस हो रही थी। क्या कहा तुमने? नजमुद्दीन अयूब से? मलक और नासिर दाऊद उसकी गैर मुतवक्के फरमाइश पर चौंक उठा। गाजी अब्दुल्ला शाफी का सर गैर इरादी तौर पर असबात में हिल गया। दूसरे लम्हे जैसे उसे कुछ होश आया तो वो मुतवहिश निगाहों से सुल्तान का चेहरा तकने लगा। दूसरी तरफ मलकुन नासिर भी कोई ऐसी बात सुनने के लिए पहले से तैयार नहीं था, इसलिए अभी तक उसका चेहरा तस्वीर हैरत बना हुआ था। मिस्री अमीर,
तुम ने मुझे लम्हा भर को परेशान कर डाला है। बाहर के मैं ये जानना चाहूँगा कि तुम्हें उससे क्या काम है। मैं उनके साथ कुछ ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ, ख़ुसूसन उनके छोटे भाई सैफुद्दीन अबू बकर के हवाले से। क्या कोई सरकारी पैगाम वगैरह है? नहीं नहीं, यह सरकारी मामला नहीं, बल्कि मेरी उनसे निजी मुलाकात कही जा सकती है। अगर मैं तुम्हें इस अमर की इजाज़त ना दूँ तो? मलक उन नासिर उसे घूरते हुए बोला। मुझे यकीन है कि आप मुझ चीज़ के साथ ऐसा नरवा सलूक नहीं करेंगे। मलक उन नासिर उसके अंदाज़े बयान पर लाशौरी तौर पर हंस पड़ा। ठीक है, तुम कल सुबह यहाँ आ जाना और यहाँ से इजाज़तनामा वसूल कर लेना, लेकिन याद रखो तुम्हें सिर्फ एक ही मुलाकात की इजाज़त दी गई है। मुलाकात कल शाम तक मुकम्मल हो जानी चाहिए, कहीं यह ना हो कि जिंदा खाने में एक और बासी का इजाफा हो जाए। मलक उन नासिर के चेहरे पर शगुफ्तगी छई हुई थी। गाजी अब्दुल्ला ने उसकी जानब देखा तो जिद सा हो गया। उसने एक बार फिर शुक्रिया अदा किया और उसे इजाज़त लेकर वहाँ से निकल आया। उसे इतनी ज़्यादा उम्मीद नहीं थी कि मलक उन नासिर यूं आसानी के साथ नजमुद्दीन अयूब से मुलाकात की इजाज़त पर रजामंद हो जाएगा। उसका दिल अपनी पहली कामयाबी पर बेहद मसरूर था। उसने नजमुद्दीन अयूब से बगैर मिले ही बेशुमार उम्मीदें वाबस्ता कर ली थीं। वो बड़ी बेताबी से अगली सुबह का इंतज़ार करने लगा। नाजरीन, मतीउद्दीन तीसरे दिन की रात की तारीकी में चुपके से उठा और खेमे से निकलकर दबे कदमों अस्तबल की जानब बढ़ गया। अस्तबल के पास पहुंचकर वो ठुठक सा गया, क्योंकि जो उसे वहां दिखाई दिया था उसके लिए वो ज़हनी तौर पर पहले से तैयार नहीं था। वहां सरदार मांझी खान पहले ही से दो अफराद के साथ मौजूद था। मतीउद्दीन के माथे पर परेशानी की शिकनें नमूदार होने लगीं, क्योंकि उसका इरादा वहां से घोड़ा चुरा कर फरार होने का था। उसने उनकी गुफ्तगू पर कान धरने की कोशिश की तो जो कुछ उसके कानों में पड़ा उससे उसकी परेशानी जाती रही और चेहरे पर खुशगवारी का आलम छाने लगा। वो लम्हा भर में अपने अगले कदम के बारे में तय कर चुका था। सरदार मांझी खान उन्हें किसी खास मुहिम पर रवाना करने के लिए वहां आया था। उसे अब अपनी नई मनसूबाबंदी के मुताबिक महज उनका ताक़ुब करते हुए वहां से निकलना था। अगर वो कामयाबी के साथ उनका ताक़ुब करने में कामयाब हो गया तो वो न सिर्फ इस बस्ती की हदूद से दूर निकल सकता था, बल्कि किसी दूसरे मकाम पर पहुंचकर उसे सराय का पता मालूम करना आसान दिखाई दिया था। उसके जहन में सरदार मांझी खान की वो बात अभी तक गूंज रही थी कि उसे वहां से निकलकर भी लंबी मुद्दत तक पहाड़ी इलाकों में दर बदर भटकना पड़ेगा। उसके बयान के मुताबिक वहां इस बस्ती के सिवा दूर दूर तक कोई दूसरी इंसानी बस्ती मौजूद नहीं थी। मतीउद्दीन के लिए यह कड़ा इम्तिहान था कि वो न सिर्फ अज़कई कबीले की निगाहों में आए बगैर वहां से फरार हो जाता, बल्कि उसे अपने आगे सफ़र करने वाले दोनों साहिबान की निगाहों से बचना भी ज़रूरी था। वो काफ़ी देर तक वहीं दबका बैठा रहा। सरदार मांझी खान उनसे बातें करने में मसरूफ़ था। काफ़ी देर के बाद सरदार मांझी खान ने उन्हें अपने सामने रवाना किया। कुछ दूर जाकर वो तरीके में गुम हो गए तो सरदार मांझी खान इत्मीनान से चलता हुआ वापस अपने मकान की जानिब बढ़ गया। मतीउद्दीन ने उसके जाने के कुछ देर बाद हरकत की और दबे कदमों से चलता हुआ अस्तबल के पास पहुंच गया। अचानक उसे कुछ याद आया। उसने अस्तबल के चारों जानिब निहायत एहतियात से जायजा लिया। वो हर मुमकिन खतरे को कबल अज़ वक्त अच्छी तरह जांच लेना चाहता था। उसे अगर किसी बात का कलक था तो वो हथियार की अदम मौजूदगी थी। अगर उसके पास तलवार होती तो शायद उसकी हिम्मत बढ़ जाती। खाली हाथों के साथ वो अपना दिफा करने से भी माजूर था। काफ़ी देर तक वह यूं ही अस्तबल के गिरदोनवा का जायजा लेने में मसरूफ़ रहा। जब हर तरह से तसल्ली हो गई तो उसने एक सियाह घोड़े का इंतखाब किया। घोड़े की बागें थाम कर उसने आहिस्तगी के साथ एक जने बढ़ना शुरू कर दिया। वो पूरी तरह चौकन्ना था। वो एक हाथ से बाग थामे हुए था तो दूसरे हाथ से मुसलसल उसकी गर्दन से हिला रहा था। उसे ये खौफ भी लाहिक था कि कहीं घोड़ा उसे अजनबी जानकर बेवक्त न हिनहिनाने लगे। तकदीर उसके साथ थी। वो खरियत के साथ बस्ती से बाहर निकल आया। अंधेरी रात में उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, अलबत्ता कहीं दूर से घोड़ों की टापू की आवाज़ें उसके कानों तक पहुंच रही थीं। ये यकीनन वही घुड़सवार थे जो कुछ देर पहले वहां से रवाना हुए थे। मतीउद्दीन ने अल्लाह का नाम लेते हुए घोड़े की नंगी पीठ पर सवारी की। जैन के बगैर किसी घोड़े पर सफ़र करना उसके लिए पहला और दिलचस्प तजर्बा था। घोड़े पर सवार होने के बाद मतीउद्दीन ने एक बार फिर चारों जानब निगाह दौड़ाई। हर तरफ गहरी खामोशी का कब्जा था। उसने धीरे से एड़ लगाई
اور اسی سمت میں روانہ ہو گیا جدھر وہ دونوں سوار گئے تھے۔ وہ ٹاپو کی آواز کے سہارے آگے بڑھ رہا تھا۔ اندھیری رات نے اس کا کام قدرے دشوار کر دیا تھا، پھر بھی وہ خدائی مدد کے سہارے آگے بڑھتا جا رہا تھا، ایک ایسی نامعلوم منزل کی جانب جس کے بارے میں وہ خود بھی بے خبر اور لا علم تھا۔ ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ نجم الدین ایوب بڑا راسخ الایمان اور باصول شخص ہے، اسے کسی قسم کی بے ایمانی پسند نہیں، یہی وجہ ہے کہ وہ آج اس حال تک آن پہنچا ہے۔ امور جہاں بانی میں فہم و فراست کے ساتھ ساتھ سیاست سے بھی کام لینا پڑتا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نجم الدین ایوب میں ایسی صلاحیت مفقود ہے، بلکہ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھار اپنی حفاظت کے لیے غلط راہ کو اپنانا ضروری ہے، بلکہ مجبوری بن جاتا ہے۔ نجم الدین ایوب اپنی مخصوص تربیت کے باعث سچائی کی خاطر اس سود پر کبھی آمادہ نہیں ہوتا۔ بہاؤالدین ظہیر نے کچھ لمحے توقف کے بعد اپنی بات آگے بڑھی۔ بیبرس ان کے درمیان تو بیٹھ گیا تھا، مگر اسے ابھی یہ معلوم نہیں ہو پا رہا تھا کہ آخر اس مجلس کا مرکزی مقصد کیا ہے۔ اسے بہاؤالدین ظہیر کی باتوں سے اختلاف تو نہیں تھا، مگر غلط راہ پر چلانے کا مشورہ اسے بھی پسند نہیں آیا۔ تم کھول کر کہو بہاؤالدین، تمہارے خیال میں وہ کون سا راستہ ہے جس پر چلتے ہوئے ہم اپنے آقا کو اس مصیبت سے نکال پائیں گے؟ ابو خویلد نے پوچھا۔ میں اسی راہ کی تو بات کر رہا ہوں، اس راہ کا نام ہے دوہرا رویہ، تسنا اور بدی کا جواب صرف اور صرف بدی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ نجم الدین ایوب اپنا اقتدار واپس لینے میں کامیاب ہو جائے اور اس کے حریف اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں، تو اسے اسی راہ کو اپنانا ہوگا۔ یہ موجودہ وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے۔ جو کچھ اس کے دل میں ہے وہ اس کے برخلاف عمل کرتا دکھائی دے، جس کو نیچا دکھانا ہو اس کے ساتھ دشمنی کے ساتھ ساتھ دوستانہ مراسم بھی بنا رکھے اور وار اس وقت کرے جب وہ مکمل طور پر نرگے میں آ چکا ہو۔ دشمن کو آواز دے کر وار کرنے سے تو وہ خبردار ہو جاتا ہے، پھر کامیابی اس کو ہوتی ہے جو عمدہ چالیں چلتا ہے۔ البتہ اگر دشمن کو یہ باور کرایا جائے کہ ہماری جانب سے تمہیں کوئی خطرہ نہیں تو وہ غافل ہو جائے گا، اس کو اپنی لپیٹ میں لینا آسان امر ہوگا۔ کیا تم اس بات کی مزید وضاحت کر سکو گے؟ محفل میں موجود اجنبی شخص اچانک بولا۔ بالکل اس کی تازہ مثال حاکم الکرک ہے۔ اس نے نابلس میں حتی الامکان جنگ سے گریز کیا اور یہ باور کرایا کہ وہ جنگ نہیں کرنا چاہتا۔ اگر وہ جنگ نہیں کرنا چاہتا تھا تو وہ میدان جنگ میں سپاہ کے ساتھ کیوں اترا تھا؟ وہ جنگ روایتی انداز میں لڑنے کی بجائے عقلی انداز میں لڑنے کا خواہش مند تھا۔ روایتی جنگ میں تو جو طاقتور ہوتا وہ جیت جاتا، عقلی جنگ میں طاقت کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ اور تم لوگوں نے یہ دیکھا کہ اس نے نجم الدین ایوب کو قصر سلطانی سے نکال کر زندہ خانے میں پہنچا دیا۔ یہ ایک سیاسی حربہ ہے۔ اس نے بیچ کی راہ اپناتے ہوئے اور دوہرا رویہ اختیار کرتے ہوئے اپنا اصل مقصد پا لیا۔ نجم الدین ایوب کو بھی اسی راہ پر چلنے کی اشد ضرورت ہے۔ معزز امیر، اگر میرے آقا بھی ایسا ہی عمل اختیار کریں گے تو ان میں اور ان کے حریفوں میں کیا فرق باقی رہ جائے گا؟ بیبرس ناگواری سے بولا۔ اس کا چہرہ خاصا برہم دکھائی دے رہا تھا۔ اقتدار میں فرق نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اصل اہمیت نیت کی ہے۔ اگر سلطان کی نیت صاف ہے اور وہ ایک ٹیڑھے معاملے کو اسی ترکیب سے حل کرے جس کا وہ متقاضی ہے۔ بیبرس اس کی بات سن کر خاموش تو ہو گیا تھا، مگر اس کا دل بہاؤالدین ظہیر کی باتوں سے مطمئن دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ابو خویلد نے یہ بات سختی سے محسوس کی۔ برخودار، ابو خویلد نے نرم لہجے میں بیبرس کو مخاطب کیا۔ میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں کہ تم جذبات کی روح میں بہہ کر خود پر قابو نہیں رکھ پا رہے اور ہمارے خلوص پر پے در پہ بدگمانی کا مظاہرہ کر رہے ہو۔ یہ طرز فکر صحیح نہیں ہے۔ تمہیں یہ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم سب اپنے آقا سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، اور آج اگر یہ صعوبہ زدہ زندگی گزار رہے ہیں تو یہ بھی انہی کی بدولت ہے۔ یہاں مل بیٹھ کر مشورہ کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ ایسی کوئی راہ نکالی جائے کہ آقا واپس مصر پہنچ جائیں اور وہاں مدد حاصل کرتے ہوئے بلاد شرقیہ کی حکمرانی پر دوبارہ فائز ہو سکیں۔ ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ مصر میں ہمارے کئی حریف موجود ہیں، ان سے نبٹنا اور عساکر مصر کی معاونت حاصل کرنا کافی دشوار کام ہے۔ ہمیں کوئی نہ کوئی راہ ضرور نکالنی ہے کہ جس پر آقا کی دل آزاری بھی نہ ہو اور کام بھی پایہ تکمیل کو پہنچ جائے۔ اگر ہم اپنی منشا ان کے سامنے کھلے الفاظ میں بیان کر دیں تو بھی یقین کرو کہ وہ کبھی ایسے امر کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہمارا اولین مقصد یہی ہے
کہ ان کی مدد غیر محسوس طریقے سے کی جائے۔ میں تہ دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ بیبرس کے لہجے میں خجالت و ندامت عیاں تھی۔ میں نے اب سب لوگوں کی باتوں کو غلط آئینے میں دیکھا۔ میں کچھ لمحوں کے لیے یہ بھول گیا تھا کہ آپ لوگ میرے آقا کے محسن ہیں۔ بہرحال ایسے ہر امر میں آپ لوگ بیبرس کو سب سے اول پائیں گے۔ شکر ہے تمہیں سمجھانے میں ہمارا زیادہ وقت نہیں لگا۔ دوسرا اجنبی ہنستا ہوا بولا، مذاق چھوڑو، کام کی بات کرو۔ ہاں تو میں کہہ رہا تھا ہمیں کسی طریقے سے یہاں سے نکلنا ہوگا۔ میں اس بارے میں ملک الناصر سے بات کروں گا کہ وہ کم از کم مجھے نابلس واپس جانے کی اجازت دے دے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ وہ مجھے انکار نہیں کر سکے گا۔ وہاں میں ایسے لوگوں تک رابطہ کروں گا جو نجم الدین ایوب کے حامی ہوں۔ ان کی اکثریت ہی ہمارا مقصد پورا کر سکتی ہے۔ یہ تو کافی وقت طلب کام ہوگا۔ ظاہر ہے کچھ وقت تو لگے گا۔ کوئی اور راہ نکالنا ہوگی۔ بیبرس تمہاری اس بارے میں کیا رائے ہے؟ ابو خویلد نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں نے اس بارے میں پہلے کبھی کچھ سوچا نہیں۔ فوری طور پر میں کیا رائے دے سکتا ہوں؟ اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس مجلس کو پھر کسی روز پر اٹھا رکھیں۔ اس اثنا میں کوئی راہ نکال لوں گا۔ کچھ دیر تک ان میں مزید گفت و شنید جاری رہی۔ پھر اس مجلس کو برخاست کر دیا گیا۔ ناظرین، دوسرے روز پہلے پیر ہی غازی عبداللہ شافی اعلیٰ پوشاک میں ملبوس قصر شاہی جا پہنچا اور وہاں سے بآسانی اجازت نامہ حاصل کر کے ایک محافظ کی رہنمائی میں کلا کرک کے زندہ خانے چلا آیا۔ ضروری مراحل نپٹانے کے بعد اسے سیدھا نجم الدین ایوب کے پاس پہنچا دیا گیا تھا۔ نجم الدین ایوب کو اس ملاقات کی اطلاع کچھ ہی دیر پہلے دی گئی تھی۔ مصری امیر کی آمد کی اطلاع نے زندان خانے کے سب مقیمون کو حیران کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ نجم الدین ایوب کے گرد تمام وفادار رفقا موجود تھے۔ نجم الدین ایوب کی نگاہ اس پر پڑی تو وہ دھیما سا مسکرایا۔ وہ اسے پہلی نگاہ میں ہی پہچان گیا تھا۔ غازی عبداللہ، کہو کیسے ہو؟ آج ہماری یاد کیسے آ گئی؟ میں کل ہی کرک پہنچا ہوں۔ مجھے جب یہ معلوم پڑا کہ آپ اس حال میں ہیں تو خیریت طلب کرنے چلا آیا۔ مجھے آپ کی خستہ حالی دیکھ کر بے حد افسوس ہو رہا ہے۔ اس بات کو چھوڑو۔ نجم الدین ایوب گہرا سانس لے کر بولا، یہ سب تو تقدیر کے کھیل ہیں۔ وہ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے۔ قدرت کے کھیل مت کہیے۔ غازی عبداللہ تیزی سے بولا، اپنوں کا ڈسا زیادہ موزوں لفظ ہے۔ تم چاہے جو بھی کہہ لو، آپ نہیں جانتے کہ آپ کو اس حال میں پہنچانے کا ذمہ دار کون ہے، لیکن میں اسے بخوبی جانتا ہوں۔ دمشق کی بغاوت عماد الدین اسماعیل کا اچانک حملہ اور ملک الناصر کا آپ کو یوں مسحور کر لینا، کیا آپ کو یہ سب باتیں ایک ہی کڑی کا سلسلہ نہیں لگتی؟ کیا مطلب ہے؟ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ ان سب باتوں کا ذمہ دار ایک شخص ہے جس نے آپ کے بھائی کو ورگلایا اور اسے اس بات پر اکسایا کہ وہ اپنے چچا سے مدد حاصل کر کے آپ کو اس حال تک پہنچا دے۔ تم جو کچھ بھی کہنا چاہتے ہو کھل کر کہو۔ اس گھنونی سازش کا مرتکب مصری امیر جمال الدین المراہی ہے۔ جب آپ نے اس کے کسی کام میں مداخلت کی تھی تو اس نے اسی وقت بدلہ لینے کی ٹھان لی تھی۔ اس نے آپ کے خلاف آپ کے بھائی کے کان بھرنا شروع کر دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے حاکم دمشق کے ساتھ بھی خطوں کی دعوت کی اور اسے بغاوت پر آمادہ کیا۔ ان کی بغاوت کی اطلاع پاتے ہی آپ مصر سے نکل گئے تو کافی اطمینان ہو گیا، لیکن جب آپ نے اپنی فہم و فراست سے بلاد شرقیہ کا نظام سنبھال لیا تو اس نے سلطان سیف الدین ابو بکر کو یہ باور کرایا کہ اس کی اطلاعات کے مطابق جلد ہی آپ بلاد مصر کا رخ کرنے والے ہیں۔ آپ کا بھائی یہ سمجھا کہ آپ اسے تخت چھیننے کی خواہش رکھتے ہیں تو امیر صدر الدین کے مشورے پر اس نے عماد الدین اسماعیل سے بلاد شرقیہ پر قابض ہو کر آپ کو حکومت سے محروم کرنے کی استدعا کی۔ دوسری جانب اس نے ملک الناصر کے سامنے اپنے حق کا رونا روتے ہوئے یہ درخواست کی کہ وہ آپ کو بلاد مصر کی جانب بڑھنے سے روکے رکھے۔ جمال الدین المراہی نے صرف آپ ہی کو اپنے گھرونے مقصد کا نشانہ نہیں بنایا بلکہ کئی دوسرے عمرا بھی اس کا شکار بن چکے ہیں، ان میں سے ایک میں بھی ہوں۔ تم جانتے ہو کہ تم کس کے سامنے کیا کہہ رہے ہو؟ تم مجھے میرے بھائی کے خلاف حتی الامکان بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہو۔ تمہارا چہرہ اس بات کا آماز ہے کہ اس سارے معاملے کے پیچھے صرف تمہارا انتقامی جذبہ کار فرما ہے۔ نجم الدین ایوب غصے کے عالم میں بولا، آپ کا غصہ بجا ہے۔ میں یہ سچائی کھلے لفظوں میں تسلیم کرتا ہوں کہ آپ کو آگاہ کرنے کے پیچھے میرا انتقامی جذبہ بھی موجود ہے، مگر یہ سب سچ ہے
जो मैंने आपके सामने खुली किताब की तरह रख दिया है। मैं तुम्हारी इस मन घड़त कहानी को तस्लीम नहीं करता। नजमुद्दीन अयूब दो टोक अंदाज में बोला, ये आपकी मंशा है, मगर आने वाला वक्त इस कड़े साज को एक दिन खोलकर आपके सामने रख देगा। गाजी अब्दुल्ला शाफी लापरवाही से बोला, मुझे तुम्हारी बातों में से किसी खतरे की बू महसूस हो रही है। तुम किस जानिब इशारा करना चाहते हो? नजमुद्दीन अयूब तसब्जुब में पड़ गया। आपका खदशा बिल्कुल सही है। मैं भी यही बावर कराना चाह रहा हूँ कि जमालुद्दीन अलमराही बलाद मिस्र पर खुद काबिज होने के ख्वाब देख रहा है। ये नामुमकिन है। उसमें अभी इतनी जुर्रत पैदा नहीं हुई कि वो इतना बड़ा कदम उठा सके। सैफुद्दीन के मुशीर और वफादार भी जिंदा हैं। वो उसके नापाक इरादे को हरगिज़ पूरा नहीं होने देंगे। उनमें से कई सरजमीन मिस्र से निकाल दिए गए हैं और बाज़ की वफादारी खरीदी जा चुकी है। गाजी अब्दुल्ला शाफी के मुस्तहकम लहजे में बला की काट थी। वहाँ मौजूद सब लोग इन हैरत अंगेज इंकशाफात पर अंगेश्त बदनिदा थे। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।